औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल मुसव्विर और आप देख रहे हैं आपका यूई प्रोडक्शंस। ख़वातीन हज़रात, आज मैं 2-3 दिन बाद वीडियो बना रहा हूँ। मैं चाह रहा था कि कोई अच्छा एनालिसिस आ जाए, कोई अच्छी चीज़ें आ जाएँ तो आपके साथ शेयर की जाए। देखें, अपडेट्स और जो है अपडेट्स तो सभी दे रहे हैं, हम कोशिश करते हैं कि आप तक एनालिसिस पहुँचाया जाए। ईरान ने अमेरिका और इसराइल की जानिब अपने दो बहुत ही तगड़े मिसाइल फतेह और गदर वो चला दिए हैं, और उनमें से फतेह की अगर हम बात करें तो वो इतना खतरनाक मिसाइल है क्योंकि वो हाइपरसोनिक मिसाइल है और उसकी तकरीबन 1600 से 1700 की रेंज है, 1617 किलोमीटर की, 1600 या उनमें से अगर हम फतेह की बात करें तो फतेह एक हाइपरसोनिक मिसाइल है और उसकी जो रेंज है वो 1600 से 1700 किलोमीटर तक की है और उसकी जो मैच स्पीड है वो 15 है। तो उस हिसाब से उसने इस वक्त अमेरिका और इसराइल को वक्त डाला हुआ है, जिसकी वजह से इसराइल के जो बंकर्स में छुपे हुए थे 100 फुट गहराई में जमीन की कंक्रीट के बंकर्स इनके थे, जिसमें इन्होंने अपनी गवर्नमेंट और मिलिट्री के लोग छुपाए हुए थे, वो मारे गए हैं। और अमेरिका में अगर देखें तो अमेरिका की कितनी एयर बेसिस तबाह कर दी इन्होंने। और दूसरा जो मिसाइल है गदर, वो भी इतना ज्यादा खतरनाक है कि ये उसका मुकाबला नहीं कर पा रहे। इनके कितने डिफेंस सिस्टम उन्होंने बर्बाद कर दिए, थार्ड हो या कोई और हो, वो बिल्कुल भी उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे। देखिए, एल के मिसाइल्स की बहुत बड़ी तादाद से ईरान ने इन दोनों को नकेल डाल ली है और ये हकीकत बात है, मैं आपको हकीकी बात बता रहा हूँ। ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो अमेरिका और इसराइल को अब सेव कर सके। अब इनके पास बिल्कुल भी सेफ होने के लिए कोई भी जाए पना नहीं है। ठीक है। अब एक बात, जो एक चीज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाह रहा हूं वो ये कि क्या इराक ईरान और इसराइल को अपनी ग्राउंड देगा? क्या इराक इसराइल और अमेरिका को अपनी ग्राउंड देगा कि आकर आप ईरान पर हमला करें? तो जनाब, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। कोई भी जी होश कभी भी इस तरह की हरकत नहीं करेगा। उसकी वजह है कि आप ये सोचें कि इराक में तो अक्सरियत शियों की है और अहले शी वहां पर बैठे हैं। ठीक है। और ईरान है शियों, अहले शियों का पास। आपने सीरिया और लबनान वाला मामला नहीं अब आप कर सकते। सीरिया और लबनान में तो चले, सीरिया का हम कह सकते हैं बशारुल असद के बाद ये सारा मामला ही खत्म हो गया, और लबनान में भी आपने अच्छा खासा कंट्रोल हासिल कर लिया है। तो थोड़े से हौसी हैं जो आपको तंग करते हैं, लेकिन उसका भी आपने अच्छा इंतजाम किया हुआ है। लेकिन ये इराक है मेरे भाई, इराक में आप ये काम नहीं कर सकते। देखिए, इराक है सहराई इलाका, वो आपको जो है अच्छे खासे अंदाज में दौड़ा दौड़ा भगा सकता है। ठीक है। तो जनाब, ये सहराई इलाका है, इसमें आपके लिए आमदोरफ्त इतनी आसान नहीं होगी। ठीक है। कोई भी किसी भी तरह इराक से अगर आएगा तो सबसे पहले उसे जो सहराई इलाकों के मसाइल हैं उनसे निमटने का मामला करना पड़ेगा। तो अब देखें, आपको कोई और एयर स्पेस क्यों नहीं दे रहा? आपकी अपनी हरकतों की वजह से, अमेरिका की। इंशाल्लाह वो अभी मैं डिस्कस करता हूं आगे चल के। तो इस तरह का काम कोई भी नहीं करेगा। ये जो एक्सेप्शन वाली मैंने बात की, जहां भी आपको मिलती है उसको फिर उसका नतीजा आपने देखा था क्या हुआ था। और देखें, ये अगर आप समझते हैं ना कि ये जो रास्ता है जिसको आप यूज करेंगे, तो जनाब ये सहराई रास्ता है। आप जानते हैं कि मिलिट्री का सामान लाना इतना आसान काम नहीं है। बड़े बड़े कंटेनर्स इन्होंने गायब कर दिए थे अफगानियों ने, आपको याद होगा जब अफगानिस्तान से आपकी जंग लगी थी। तो आप ये कर नहीं सकते। और फिर उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से आपका असला यूज किया। आज भी ओपन मार्केट में आपकी पिस्टल्स और आपकी राइफल्स बिक रही हैं। ठीक है। तो ये काम बहुत मुश्किल है। अच्छा, अब आप देखें कि ये सहराई इलाका है, यहां पर आपके लिए आना बहुत मुश्किल होगा। और देखिए, इसी वजह से जितने भी गल्फ कंट्रीज हैं, सऊदीया है, बहरीन है, कतर है, ओमान है, इस तरह की कंट्रीज ने आपको सख्ती से मना कर दिया कि भाईजान हम आपको अपनी एयर स्पेस नहीं देंगे, आप कुछ और सोच सकते हैं तो सोचें। और सऊदीया ने तो बहुत गुस्से में कहा है कि जनाब अमेरिका ने हमें कहा था कि हम तुम्हारी हिफाजत करेंगे, लेकिन अमेरिका कहां गया? वो तो नजर ही नहीं आ रहा। और मैंने याद होगा आपको, मैंने कहा था कि अगर अमेरिका एग्जिट बटन दबाने की कोशिश करेगा तो बहुत ही ज्यादा एम्बेरस होकर वहां से निकलेगा, और वो भी और इसराइल भी। खुद भी एम्बेरस होगा, उसको भी एम्बेरस करवाएगा। तो ये अब डोनाल्ड ट्रंप ने वही किया और वो अब उसका भुगतान भुगत रहे हैं। ठीक है जी। अब देखें, ईरान अगर निगोशिएशन की तरफ, जैसे जैसे डोनाल्ड ट्रंप सब बयान देते फिर हैं कि ईरान के सदर ने हमसे कहा है कि सुलह सफाई करें, ये करें वो करें, अव्वल तो वो करेगा नहीं, और अगर करेगा भी तो ईरान में तो फौज लड़ रही है, उसकी बात सुनेगा कौन?
گراؤنڈ جو لیولز پہ تو فوج ہے، باقی جگہ پہ دوسرے لڑ رہے ہیں، تو پھر یہ ہو نہیں سکتا. اگر آپ یہ کریں گے تو نہ چائنا کی سپورٹ ہوگی، آپ کی سپورٹ ہوگی. اور اسی جانب آپ دیکھیں نا کہ باقی جو گلف کنٹریز ہیں، مسلم جو ممالک ہیں، انہوں نے کیوں امریکہ کو چھوڑا کہ بھائی ہم نے تو چلے کسی بھی معاملات میں آ کے، کسی بھی دباؤ میں آ کے ایران امریکہ کی ہیلپ کر دی، اب نہیں کریں گے کیونکہ ہمیں پتا کہ اس پہ تکیہ نہیں کیا جا سکتا. اب ناظرین چلتے ہیں اپنے دوسرے سوال کی جانب. کیا ایران نے، آیا امریکہ یا اسرائیل جو ہے وہ ایران میں نیوکلیر پاور کی وجہ سے، نیوکلیر ویپنری کی وجہ سے، یہ آیا ایران کو امریکہ اور اسرائیل جو اس پر حملہ کر رہے ہیں یا اس سے لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، آیا یہ صرف نیوکلیر ویپنری کی وجہ سے ہے یا تیل کی وجہ سے ہے؟ تو جناب ایسا کچھ نہیں ہے. کیوں؟ اس سے پہلے پاکستان کے پاس تھے، امریکہ کو پتا تھا کہ پاکستان نیوکلیر پاور بن رہا ہے، امریکہ کو پتا تھا کہ پاکستان نیوکلیر پاور بن رہا ہے، اب اسرائیل کو بھی پتا تھا. اس وقت یہ کہاں تھے؟ اب وہ بعد میں کہتے پھرے ان کی مرضی ہے کہ بھائی کوہوٹا میں آئے تھے تو ادھر معاملات ہوئے تھے، یہ ہوا تھا وہ ہوتا. جناب کچھ بھی نہیں ہوا تھا. آپ کو پتا تھا کہ پاکستان نیوکلیر پاور بن رہا ہے، آپ کچھ نہیں کر سکے تھے اور اب بھی نہیں کر سکیں گے. لیکن یہ حقیقت ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ صرف اور صرف آپ جتنی مرضی کوشش کر لیں، جتنا مرضی ریسرچ کرتے رہیں، جتنا مرضی سر دھنتے رہیں، آخر میں ایک ہی بات نکلے گی کہ جناب یہ صرف اور صرف مذہبی معاملات تھے. مذہبی معاملات کی بنا پر یہ سب کچھ ہوا ہے. اور وہ مذہبی معاملات کیا ہے کہ وہ ڈرتے ہیں اب امام مہدی کی ارائیول سے. امام مہدی نے آنا ہے اور 100% آنا ہے. میں نے ایک بات آپ کو چند دن پہلے کہی تھی کہ اگر امام مہدی نے آنا ہے تو کیا ایران کی ضرورت ہے انہیں؟ ایران کو امام مہدی کی ضرورت ہو سکتی ہے، امام مہدی کو ایران کی ضرورت نہیں ہوگی. اور پھر یاد رکھیے کہ جس نے آنا ہے نا، اس کو جس نے لانا ہے وہ پہلے سے پلان کر کے بیٹھا ہوگا. ٹھیک ہے، یہ بھی یاد رکھیے گا. اچھا، اب مجھے یہ بتائیں کہ امام مہدی علیہ السلام نے جب آنا ہے تو ان کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے ایک روڈ میپ تیار کیا ہے، کیا یہ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ نیتن یاہو اور باقی سب کیوں تھر تھر کام رہے ہیں کہ انہیں پتا ہے. اب اچھا میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں، یہ اسرائیلی جو ہے نا پروفیسیز پہ بہت یقین رکھتے ہیں. توہم پرستی میں ان کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. یہ کرسچن زائنسٹ اور جوز زائنسٹ، یہ کرسچن، یہ عیسائی زائنسٹ اور یہودی زائنسٹ آج کل گٹھ جوڑ کر کے کیوں بیٹھے ہیں؟ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا ڈاکٹر شاہد مسعود نے اپنے جب اینڈ آف ٹائم کے چیپٹرز کیے تھے اس میں انہوں نے یہ بات کی تھی کہ ہر امریکی صدر آ کر آرمیگیڈن پر ایک تقریر کرتا ہے. وہ کیوں کرتا ہے؟ وہ اس کو پتا ہے کہ اینٹی کرائسٹ نے آنا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ہماری مدد کرے گا. ٹھیک ہے، تو دجال جو ہے، دجال اب ان کی یہودیوں کی مدد کرے گا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، عیسائیوں کے مطابق وہ ان کی مدد کریں گے، اور مسلمانوں کے مطابق کہ اس وقت جب عیسائی بھی مسلمان ہو جائیں گے تو یہ سارے ہمارے ساتھ مل کر اسلام کے لیے لڑیں گے. تو جناب اب انہیں پتا ہے اس بات کا، اسرائیلیوں کو بھی پتا ہے. اسرائیلی اب اس بات سے اس لیے تھر تھر کام رہے ہیں کیونکہ ہر صورت میں تباہی انہی کی ہے. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا وہ حدیث کے ہر پتھر اور ہر شجر پکارے گا کہ میرے پیچھے آئیے، اس کو جا کے مارو. اب گائیڈڈ میزائل کیا کر رہے ہیں؟ یہی کچھ نہیں کر رہے. تو جناب یہ سارے معاملات یہ مذہبی ہیں. یہ کوئی تیل کی ضرورت نہیں ہے انہیں، کوئی نیوکلیر ہتھیاروں کی وجہ سے نہیں ہو رہا. یہ سارا کچھ مذہبی معاملات کی بنا پر ہوتا ہے. تو اب نیتن یاہو جو ہے جو بھی معاملات کر رہا ہے اب آپ کے سامنے ہی ہے سارا کچھ. اب نیتن یاہو جو ہے وہ